सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और दबाएं इस बेल आइकन को ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सकें। आप तिलावत मेहमान की सादत फरमाइए जनाब कारी खालिद हुसैन। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سبحان الله سبحان الله بسم الله الرحمن سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله ألا سبحان الله سبحان الله سبحان الله ما شاء الله لا سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله ألا سبحان الله سبحان الله سبحان الله सभी हाथों को बुलंद करके बोले सुभान अल्लाह। एक मरतबा फिर कह दे सुभान अल्लाह। ला سبحان الله سبحان بسم الله الرحمن الرحيم
सुभान अल्लाह सुभान بسم الله لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم سبحان الله माशाअल्लाह जज़ाकल्लाह जनाब कारी खालिद हुसैन नबी साहब दिलाते कलाम रहमान की साथ फरमा रहे थे लहो कलम को सरूत हुस्न जमाल दे हर हरफ आरज़ू का मुकद्दर